बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। डॉक्टर HVACR की जानिब से खुशामदीद। सब्सक्राइब कीजिए डॉक्टर HVACR और प्रेस कीजिए बेल आइकन। डॉक्टर HVACR द अल्टीमेट लर्निंग सोल्यूशन। एक और वीडियो लेक्चर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में हम हरारत यानी हीट का मुतालिया करेंगे और इसमें हम समझेंगे कि हरारत क्या होती है, हरारत की पैमाइश के लिए इस्तेमाल होने वाले यूनिट कौन कौन से हैं और हरारत की इकसाम कौन कौन सी हैं। तो आइए अपने वीडियो लेक्चर का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं हरारत की। हरारत तवानाई की एक किस्म है जो दर्जा हरारत के फ़र्क की वजह से एक जिस्म से दूसरे जिस्म तक मुंतकिल होती है और हरारत का ये सफ़र हमेशा ज़्यादा दर्जा हरारत से कम दर्जा हरारत की तरफ वाक़या होता है। यानी हरारत तवानाई की किस्म है जो कि गर्म अजसाम से ठंडे अजसाम की तरफ सफ़र करती है। गर्म अजसाम से या गर्म अशिया से ठंडे अशिया की तरफ बहने वाली तवानाई को हरारत कहते हैं। हमें पता है कि मादा छोटे छोटे अजसाम से मिलकर बनता है जिन्हें मालिक्यूल कहते हैं और ये मालिक्यूल जिस्म में हर वक्त हरकत में रहते हैं। मालिक्यूलों की इन्हीं हरकत की वजह से किसी जिस्म में हरारत का वजूद होता है और ये हरकत जितनी ज़्यादा तेज़ होगी हरारत उतनी ज़्यादा होगी, या किसी जिस्म में हरारत जितनी ज़्यादा होगी मालिक्यूलों की हरकत उतनी तेज़ होगी और किसी जिस्म में हरारत की मिकदार जितनी कम होगी मालिक्यूलों की हरकत भी उतनी ही कम हो जाएगी। और अगर किसी जगह पर मौजूद दो अजसाम में दर्जा हरारत का फ़र्क ना हो तो उनके दरमियान किसी किस्म का कोई हरारत का तबादला वाक़या नहीं होता। आइए अब बात करते हैं हरारत की यूनिट यानी कि हरारत की इकाई की। हरारत की पैमाइश के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के यूनिट या मुख्तलिफ़ किस्म की इकाइयाँ इस्तेमाल होती हैं। चूँकि हरारत तवानाई की एक बुनियादी किस्म है इसलिए इकाई के तमाम निज़ामों में हरारत की इकाइयाँ अलग अलग होती हैं। तो आइए तमाम निज़ामों के तहत हरारत की पैमाइश के लिए इस्तेमाल होने वाली इकाइयों की बात करते हैं और उनको समझते हैं। हरारत की पैमाइश की पहली इकाई ब्रिटिश थर्मल यूनिट या BTU है। हरारत की पैमाइश के लिए इस्तेमाल होने वाली ये बरतानवी निज़ाम की इकाई है और इसे मुख्तसरन BTU लिखते हैं। इस इकाई के मुताबिक 1 पाउंड पानी को 1 डिग्री फ़ारेनहाइट तक गर्म या ठंडा करने के लिए उस पानी में दाखिल की जाने वाली या खारिज की जाने वाली हरारत की मिकदार 1 ब्रिटिश थर्मल यूनिट होती है और इसे मुख्तसरन 1 BTU लिखते हैं। हरारत की पैमाइश के लिए इस्तेमाल होने वाली दूसरी इकाई कैलोरी है। ये अशारी निज़ाम में हरारत को मापने के लिए इस्तेमाल होने वाली इकाई है। इस इकाई के मुताबिक 1 ग्राम पानी को 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म या ठंडा करने के लिए जितनी हरारत दाखिल या खारिज होती है 1 कैलोरी कहलाती है। पैमाइश के एतबार से कैलोरी एक छोटी इकाई है इसलिए इसकी बड़ी इकाई किलो कैलोरी इस्तेमाल होती है और 1 किलो कैलोरी 1000 कैलोरीज के बराबर होती है। हरारत की पैमाइश की तीसरी इकाई जौल है। जौल SI सिस्टम में हरारत को मापने की इकाई है और इसके मुताबिक 1 ग्राम पानी को 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म या ठंडा करने के लिए दाखिल या खारिज करदा हरारत 4.187 जौल के बराबर होगी। यानी 1 ग्राम पानी को अगर 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म या ठंडा करना दरकार हो तो उसके लिए 4.187 जौल हरारत खारिज या दाखिल करना पड़ेगी। जौल भी एक छोटी इकाई है। इसकी पैमाइश के लिए भी बड़ी इकाई किलो जौल इस्तेमाल करते हैं और 1 किलो जौल 1000 जौल के बराबर होता है, जबकि 4.187 जौल 1 कैलोरी के बराबर होता है। और इसी तरह 1 BTU 1054.8 जौल के बराबर होता है। हरारत की पैमाइश के लिए इस्तेमाल होने वाली चौथी इकाई सेंटीग्रेड हीट यूनिट है। सेंटीग्रेड हीट यूनिट को CHU से जाहिर करते हैं और इस इकाई के मुताबिक हरारत की वो मिकदार जो 1 पाउंड पानी को 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म या ठंडा करने के लिए दरकार होती है 1 सेंटीग्रेड हीट यूनिट कहलाती है और 1 सेंटीग्रेड हीट यूनिट 453.6 कैलोरी के बराबर होता है या 1 सेंटीग्रेड हीट यूनिट 1905 जौल के बराबर होता है। तो ये थी हरारत की पैमाइश के लिए इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ इकाइयाँ। इन इकाइयों के मुताबिक हम हरारत की पैमाइश कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं हरारत की इकसाम की। हरारत की 2 अहम इकसाम हैं जो किसी जिस्म के दर्जा हरारत और हालत पर असरअंदाज होती हैं। वो अहम इकसाम ये हैं। नंबर 1 हरारत महसूसा या सेंसिबल हीट। हरारत महसूसा या सेंसिबल हीट हरारत की वो मिकदार है जो किसी जिस्म में दाखिल या खारिज की जाए तो उस जिस्म का दर्जा हरारत तब्दील हो जाए लेकिन उसकी हालत तब्दील ना हो। मसलन अगर किसी चीज़ को आप गर्म करना शुरू करें उसके दर्जा हरारत में तब्दीली वाक़या होना शुरू हो जाएगी और इस दौरान
جو حرارت کی مقدار اس جسم میں داخل ہو رہی ہے، جو اس کے درجہ حرارت میں تبدیلی واقع کر رہی ہے، اسے سینسیبل ہیٹ یا حرارت محسوسہ کہتے ہیں۔ سینسیبل ہیٹ کو تھرمامیٹر کی مدد سے معلوم کیا جا سکتا ہے اور یہ عام محسوس ہونے والی حرارت ہوتی ہے۔ سینسیبل ہیٹ یا حرارت محسوسہ کی مقدار معلوم کرنے کے لیے جو فارمولہ استعمال ہوتا ہے وہ یہ ہے: Q برابر M ضرب C ضرب TD۔ یہاں Q حرارت محسوسہ یا سینسیبل ہیٹ کی مقدار ہے، M اس جسم کا میس ہے، C اس چیز کی حرارت مخصوصہ یا اسپیسیفک ہیٹ ہے، اور TD اس شے کے درجہ حرارت کا فرق ہے جو حرارت داخل یا خارج کرنے سے پہلے اور حرارت داخل یا خارج کرنے کے بعد کا درجہ حرارت ہے۔ حرارت کی دوسری مقدار حرارت مخفی یا لیٹنٹ ہیٹ ہے۔ یہ حرارت کی وہ مقدار ہے جسے کسی جسم میں داخل یا خارج کیا جائے تو اس جسم کی حالت تبدیل ہو جائے لیکن اس کے درجہ حرارت پر کوئی فرق نہ پڑے یا اس کا درجہ حرارت تبدیل نہ ہو۔ مثلا اگر کسی جسم میں حرارت داخل کریں تو اس کا درجہ حرارت تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے، آہستہ آہستہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس کے درجہ حرارت میں تبدیلی رک جاتی ہے، اس پوائنٹ پہ جا کے اس کی حالت تبدیل ہو جاتی ہے۔ اگر آپ پانی کو گرم کرنا شروع کریں تو 100 ڈگری سینٹی گریڈ تک پانی گرم ہوگا، اس کے بعد 100 ڈگری سینٹی گریڈ پہ جا کے پانی کا درجہ حرارت تبدیل ہونا رک جائے گا اور پانی سے بھاپ میں تبدیل ہو جائے گا، یعنی اس کی حالت تبدیل ہو کے مائع سے گیس میں تبدیل ہو جائے گی۔ اس نقطے پر، اس پوائنٹ پر پانی کے درجہ حرارت میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی۔ اس حرارت کی مقدار کو لیٹنٹ ہیٹ یا حرارت مخفی کہتے ہیں۔ لیٹنٹ ہیٹ یا حرارت مخفی کی دو اقسام ہیں۔ پہلی قسم لیٹنٹ ہیٹ آف فیوژن ہے۔ اس کے مطابق حرارت کی وہ مقدار ہے جو کسی چیز کو ٹھوس حالت سے مائع حالت میں تبدیل کرنے کے لیے داخل کی جائے یا کسی چیز کو مائع حالت سے ٹھوس حالت میں تبدیل کرنے کے لیے خارج کی جائے، لیٹنٹ ہیٹ آف فیوژن کہلاتی ہے۔ مثلا پانی کی لیٹنٹ ہیٹ آف فیوژن 335 کلو جول فی کلو گرام ہے، یعنی 0 ڈگری سینٹی گریڈ پر پانی کو پانی سے برف میں تبدیل کرنے کے لیے اس میں سے 335 کلو جول فی کلو گرام حرارت خارج کرنا پڑتی ہے، یا 0 ڈگری سینٹی گریڈ پر برف کو پانی میں تبدیل کرنے کے لیے اسے 335 کلو جول فی کلو گرام حرارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیٹنٹ ہیٹ کی دوسری قسم لیٹنٹ ہیٹ آف ویپورائزیشن ہے۔ حرارت کی وہ مقدار جو کسی چیز کو مائع حالت سے بخارات کی حالت میں تبدیل کرنے کے لیے یا بخارات کی حالت سے مائع حالت میں تبدیل کرنے کے لیے داخل یا خارج کی جائے، لیٹنٹ ہیٹ آف ویپورائزیشن کہلاتی ہے۔ مثلا پانی کی لیٹنٹ ہیٹ آف ویپورائزیشن 2260 کلو جول فی کلو گرام ہے، یعنی 100 ڈگری سینٹی گریڈ پر پانی کو بھاپ میں تبدیل کرنے کے لیے 2260 کلو جول فی کلو گرام حرارت داخل کرنا پڑتی ہے، یا 100 ڈگری سینٹی گریڈ پر بھاپ کو پانی میں تبدیل کرنے کے لیے 2260 کلو جول فی کلو گرام حرارت خارج کرنا درکار ہوتی ہے۔ لیٹنٹ ہیٹ ہر چیز کے لیے مختلف ہوتی ہے، اس لیے اس کو معلوم کرنے کا کوئی مخصوص فارمولہ نہیں ہوتا۔ ہاں البتہ شے کی مخصوص لیٹنٹ ہیٹ کو شے کے وزن سے ضرب دے کر کل حرارت مخفی کی مقدار معلوم کی جا سکتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ حرارت اور اس کی اقسام کے بارے میں آپ کو بہتر طور پر سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر اس سلسلے میں مزید کوئی معلومات درکار ہوں، کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔